बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बड़ा चर्चा है सियासी गर्मा गर्मी का, कशमकश का, कभी इधर से लोग खिसक रहे हैं तो कभी इधर से लोग खिसक रहे हैं। और हम अक्सर ये देखते थे कि जब भी किसी भी हुकूमत के ऊपर कोई बहरान आता था तो कमेटियाँ बनती थी, वो कमेटियाँ बनाती थीं, मुतालबात होते थे, उनको पूरा करने की कोशिश की जाती थी। लेकिन यहाँ इमरान खान एक डिफरेंट ही बिहेव कर रहे हैं। वो कहते हैं ठीक है, मैंने किसी से ब्लैकमेल नहीं होना कि हुकूमत जाती है तो जाए। और कहा ही जा रहा है कि जी शायद वो असम्बलियाँ तोड़ने के बारे में भी सोच रहे हैं और भी बहुत सी सारी चीज़ें हैं। लेकिन वो ये समझते हैं कि ये जितने भी सारे शतरंज के जो मोहरे हैं इनको हिला कोई और रहा है, और उन्होंने उनको कह दिया है कि मैं किसी भी सूरत ब्लैकमेल नहीं हूँगा। इमरान खान ने अपने लाहौर के दौरे में गुजरात के चौधरियों से भी ना मिलने का फ़ैसला किया। और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से ये बात कही गई कि जनाब वज़ीर आज़म का बहुत ही मसरूफ़ दौरा था, इसलिए वो टाइम नहीं निकाल सके। हालांकि वो पंजाब और वफाक में इनके अहम इत्तेहादी हैं, लेकिन अहम मालूमात जो सामने आई हैं उसके मुताबिक जहांगीर तरीन और परवेज़ खटक काफ लीग से राब्ते में हैं और इनके साथ मुआहदे पर अमल दरामद के लिए काम किया जा रहा है। इमरान खान ने अपने दौरा कराची के अंदर भी MQM से मुलाकात नहीं की। कुछ लोगों का कहना है कि इमरान समझते हैं कि इनके खिलाफ सोचे समझे मंसूबे के तहत माहौल बनाया जा रहा है, जबकि MQM ने यह उज़र पेश किया कि तमाम मसाइल पर तहरीक इंसाफ पर पॉइंट वाइज बातचीत हो रही है और हम नहीं चाहते थे कि इमरान खान को मायूस करें। हम चाहते हैं कि जब इमरान खान से मुलाकात हो तो हम कोई अनाउंसमेंट करें। अभी हमारे पास अनाउंसमेंट करने के लिए कुछ था नहीं, तो इसलिए मुलाकात नहीं की गई। बहरहाल हर बंदे ने अपनी अपनी फेस सेविंग करनी है। इमरान खान का लाहौर में इस बात को दोहराना कि वो किसी भी इत्तेहादी जमात के हवाले से परेशान नहीं हैं और ब्लैकमेल नहीं होंगे, कोई नई बात नहीं है। वो ऐसा पहले भी कहते आए हैं और अब दोबारा उन्होंने किसी को ये पैगाम देने की कोशिश की है कि बस करो, मुझे सब पता है, मैं तुम्हारा नाम नहीं लेना चाहता और मुझे तंग ना किया जाए, मुझे दीवार से ना लगाया जाए। इत्तेहादी जमातों के साथ मुआहदे पर अमल दरामद का सिलसिला पहले ही शुरू हो चुका है, लेकिन असल मसला अगले 2 माह बाद आएगा। 2 माह बाद तो नहीं आएगा, ये मसला आपको अगले 1-2 हफ्तों में आना शुरू हो जाएगा। मामलात में शिद्दत आना शुरू हो जाएगी और जब तमाम नकात पूरे नहीं होंगे हुकूमत हिचकिचाएगी। इत्तेहादियों के मुतमिन ना होने की सूरत में मामलात ख़राब होंगे और इन 2 हफ्तों में ही पता चल जाएगा कि ये सब टोपी ड्रामा किया जा रहा था या वाकई कोई सीरियस मसला हुकूमत के लिए हो सकता है। परवेज़ इलाही को इस बात पर अफसोस है कि उन्होंने मौलाना का धरना ख़त्म करवाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन इनके किरदार को सराहने की बजाय इस शक की निगाह से देखा गया कि शायद परवेज़ इलाही ने कोई साजिश किया या वो किसी साजिश का हिस्सा हैं। या मौलाना जो भी दोहराते हैं कि दिसंबर में हुकूमत ख़त्म हो जाएगी या मार्च में हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, शायद वो परवेज़ इलाही ने उनको यकीन दहानियाँ करवाई हैं किसी और के बिहाफ पर या क्या किया है। इमरान खान इसको बहुत ज़्यादा सीरियस ले रहे हैं और इसीलिए शायद कहा जा रहा है कि उन्होंने काफ लीग से मुलाकात नहीं की और ना ही वो काफ लीग के मामले को इतना सीरियस ले रहे हैं। परवेज़ इलाही ने एक और भी शिकवा किया कि जब चौधरी शुजात इलाज करवा कर जर्मनी से वापस आए तो इमरान खान ने तीमारदारी करना भी पसंद ना किया, यहाँ तक कि वो अपने लाहौर के दौरे पर भी अपनी पुरानी सोच के साथ आए और दिल में उन्होंने बुग़्ज़ रखा हुआ था। ये मैं ख़ुद कह रहा हूँ, अगर सूबे में इंतज़ामी मामला ठीक नहीं हैं तो ये वज़ीर आज़म की ज़िम्मेदारी है, वो इसका नोटिस लें। ये सब बातें की स्वाय एक बुग़्ज़ वाले फ़िक्रे के जनाब चौधरी परवेज़ इलाही ने। हमने उस्मान बुज़दार को कहा था कि 36 डिस्ट्रिक्ट हैं, आपने जो करना है करें, लेकिन सिर्फ 4 डिस्ट्रिक्ट जिसमें हमारे बंदे हमारे उम्मीदवार कामयाब हुए हैं वहाँ पर इंतज़ामिया की तैनाती के हवाले से हमसे मशवरा किया जाए ताकि जितने भी हमारे लोग इलेक्शन जीत कर आए हैं वो वहाँ पे अपने लोगों के मामलात को हल करवा सकें। तहरीक इंसाफ इस बात पर रज़ामंद हुई थी कि वो काफ लीग को पंजाब और सूबे में वज़ारतें देंगे, मगर हमें सिर्फ एक वज़ारत वफाक और एक पंजाब में दी गई, जबकि मुअन्नस इलाही की वज़ारत के मामले पर भी फैमिली में दरारें डालने की कोशिश की गई हैं। पंजाब में हुकूमत के निचले लेवल पर कंट्रोल नहीं है, सूबे में मसले हैं और इसका ज़िम्मेदार उस्मान बुज़दार है। ये तो सारी बातें थी जो कि परवेज़ इलाही ने की। अब इतलात ये आ रही हैं कि इमरान खान ने आतिफ़ खान से मिलने पर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। आतिफ़ खान और परवेज़ खटक की लड़ाई किसी से ढकी छुपी नहीं, आपस में पार्टी वाले एक दूसरे के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं और इस वक्त KPK में कोई ख़तरा नहीं है इमरान खान को। उनके पास दो तिहाई अक्सरियत है। वो छोटे मोटे मामलात हैं, किसी को डांटेंगे, किसी को प्यार करेंगे और अपने मामलात को हल कर लेंगे, लेकिन मामलात बलूचिस्तान से शुरू होकर पंजाब में
ہوتے ہوئے وفاق کی جانب آئیں گے، جو کہ حالات لگ رہے ہیں جہاں پہ عمران خان کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ اور اللہ کرے عمران خان ان تمام مسائل پر قابو پا لیں اور بلیک میل نہ ہونے کے بیان سے بھی یو ٹرن نہ لیں۔ فروری اور مارچ کا مہینہ بہت اہم ہے۔ اگلے آنے والے دنوں میں ملک کی سیاست پر بہت زیادہ ہلچل نظر آئے گی، بہت زیادہ تیزی سے کام ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ عمران خان سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے، عاطف خان اور شہرام ترقی جو ہے سمجھتے ہیں کہ انہیں سازش کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ IG سندھ الگ کہتے ہیں کہ ان کو سازشوں کا رونا رو رہے ہیں اور سیاسی لیڈروں کی طرح بیانات داغ رہے ہیں۔ منظور پشتین کے معاملے پر افغان صدر کے بیان اور افغانستان میں قیام عمل پر پاکستان کا کردار الگ ایک چیلنج ہے۔ بھارت الگ سازشوں کے جال بن رہا ہے، جبکہ مہنگائی کے جن نے عوام کی ناک میں دم کیا ہوا ہے۔ میرے خیال سے ہمیں اپنے چھوٹے موٹے مفادات اور انا کو سائڈ پر رکھ کر عوامی مفاد اور ملک کی سالمیت سے متعلق انٹرنیشنل چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے عمران خان کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ حکومت گرانے والے 2 منٹ میں عمران خان کی حکومت گرا سکتے ہیں، لیکن مسئلہ اصل یہ ہے کہ ان کے پاس متبادل نہیں ہے۔ اس تباہ حال معیشت کا ذمہ دار کون ہے؟ جن کے اوپر ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے، کیا انہی کو دوبارہ اس معیشت کو صحیح کرنے کی ذمہ داری دی جائے گی؟ کیا وہ یہ معیشت صحیح کر پائیں گے؟ اس وقت عمران خان عالمی سطح پر پاکستان کا کیس کامیابی سے لڑ رہے ہیں۔ کیا ان لوگوں میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ پاکستان کا کیس اتنی کامیابی سے لڑیں؟ وہی پرانے لوگ جن سے 30 سال میں اس قوم نے جان چھڑوائی ہے، تو پھر یہ سارے بحران پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ نواز شریف اور آصف علی زرداری بالکل نہیں چاہتے کہ مسائل میں پھنسے عمران خان کو حکومت سے فارغ کر کے مظلوم بننے کا موقع دیا جائے اور وہ تمام چیلنجز سے جان چھڑوا لے۔ وہ عمران خان کو ملکی اور غیر ملکی سطح پر ناکام ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ عوام اسے خود باہر نکالے اور وہ دوبارہ مسیحا بن کر اس قوم پر نازل ہو جائیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی پرفارمنس اتنی گندی ہو کہ ان کی گندی پرفارمنس بھی عوام کو اچھی لگنا شروع ہو جائے، لیکن دیکھیں آنے والے حالات میں کیا ہوتا ہے۔ عمران خان کو اپنے فیصلے بہت سوچ سمجھ کر کرنے ہوں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہٹانے والے 2 منٹ میں ہٹا سکتے ہیں، لیکن عمران خان کے علاوہ ان کے پاس کوئی الٹرنیٹو نہیں ہے۔ کیا وہی شہباز شریف آئیں گے، نواز شریف آئیں گے، پیپلز پارٹی آئے گی، اور یہ اتنی ساری جماعتوں کا مربع مل کے کیا ایک دن بھی حکومت چلا سکتے ہیں؟ کسی صورت نہیں چلا سکتے۔ یہ تو ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں جو پچھلے 30 سال سے ایک دوسرے کو نہ صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنا رہے ہیں، بیان بازیاں کر رہے ہیں، اور انتہائی گھٹیا بیانات کی حد تک بھی انہوں نے جا کے لوگوں کو جو ہے نا ایک دوسرے کے حوالے سے متنفر کرنے کی کوشش کی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ یہ معاملات ہوں گے۔ میرے خیال سے صرف اور صرف عمران خان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کام کروانے ہیں۔ وہ جو لوگ جن کے کان مروڑ کے عمران خان کے اتحادی بنایا گیا تھا، ان سب کو سیٹسفائی کرنا ہے، اور بھی بہت سے چیلنجز ہیں پاکستان کو، اس کی طرف عمران خان کی توجہ مبذول کروانی ہے، اور یہی چیزیں ہیں۔ میرے خیال سے عمران خان کی حکومت چلتی رہے گی، لیکن یہ اگلے 2 ماہ بہت اہم ہے، بہت زیادہ اہم ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ابھی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن حالات بہت زیادہ گرم ہوں گے، چیلنجز بہت زیادہ ہوں گے، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ معاملات کو ڈیل کرنے والے اس ڈیڈ لاک پہ آ جاتے ہیں کہ انہیں اپنے گیم پلان سے ہٹ کے الگ مختلف اور مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔